अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ सादिया एआई वली और आप सबको अपने चैनल में खुशामदीद कहती हूँ। हमेशा की तरह आज भी हमारे साथ एक बहुत ही टैलेंटेड और बड़े मेहनती स्टूडेंट मौजूद है और हम इनसे इनकी जर्नी के बारे में जानेंगे, इनके तजुर्बात के बारे में जानेंगे और ये जानेंगे कि इन्होंने सर रेहान का टीचर ट्रेनिंग बूट कैंप कैसे ज्वाइन किया। तो सबसे पहले मोहित लीडरशिप वाला आपको अपने चैनल में खुशामदीद कहते हैं। कैसे हैं बेटा आप? जी, अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक। बहुत खूब। नाज़रीन, यहाँ पर मैं आपको ये बताती चलूँ कि आज मोहित और मैं मिलकर एआई इम्पैक्ट ऑन एजुकेशन को भी डिस्कस करेंगे। यानी कि असल में एआई का किरदार एजुकेशन को लेकर क्या है और इसके असरात क्या हैं, इसके चैलेंजेस क्या हैं, इन सब बातों को आज हम आपस में मिलकर डिस्कस करेंगे। उम्मीद करती हूँ कि हमारी इस डिस्कशन से आपको भी बहुत फ़ायदा होगा। मोहित बेटा, आप ये बताइए कि सबसे पहले तो आपका मुख्तसर सा तारुफ करना है। जी, मेरा नाम मोहित लीडरशिप वाला है और मैं मोहित हूँ। मेरी एजुकेशन मैंने 10th के एग्ज़ाम दिए हैं। माशाल्लाह, मैट्रिक एग्ज़ाम आपने दे दिए हैं, बहुत खूब। अच्छा बेटा, ये बताइए कि आपको सर रेहान के टीचर ट्रेनिंग बूट कैंप के बारे में कैसे पता चला? आप थोड़ा-सा ऊँचा बोलिएगा। जी, मुझे मेरी मदर स्क्रॉल कर रही थी तो उन्हें रैंडम सर रेहान की वीडियो मिली, तो उन्होंने देखी तो मुझे बताया, तो फिर मैंने भी उनकी वीडियोज़ देखी तो फिर वहाँ से मैंने सर रेहान के बूट कैंप को जॉइन किया। ओके, बहुत खूब। अच्छा बेटा, आप ये बताएँ कि जब आपने ये सर रेहान का टीचर ट्रेनिंग बूट कैंप जॉइन किया था, उस वक़्त आपकी तवक्कुआत क्या थी इस कोर्स को लेकर? आप क्या सोच रहे थे इसके बारे में? ये कैसा होगा? लाइक मैं सोच रहा था कि पता नहीं कैसा होगा, टफ होगा, तो जब मैंने किया तो थोड़ा इसको अंडरस्टैंड किया तो मुझे इजी लगा। सब टास्क इस इजी लगे मुझे। ईज़ी लगा आपको? मज़ा आ रहा है ये काम करने में? जी याद है। बहुत खूब। अच्छा ये बताइएगा कि आपको ये जो लेवल 1 है, ये करने में कुछ मुश्किलात का सामना तो करना पड़ा होगा। आप हमें बताएँ वो कौन-सी मुश्किलात हैं, जिनका आपको सामना करना पड़ा? जी, मुझे मुश्किलात तो कुछ नहीं थी, बस मुझे टास्क थे थोड़े जो लाइक टेड टॉक होगी, ये इसमें वीडियोस वगैरह बनाने में थोड़ी मुझे होती थी, तो इसको मैंने इम्प्रूव किया है। बहुत खूब, बहुत खूब। यानी आप मेहनत करते हैं और आपने उसको ओवरकम कर लिया, ऐसे ही है? जी। बहुत अच्छे बेटा। अच्छा बेटा, ये बताएँ आपको सबसे ज़्यादा मज़ा कौन-सा टास्क करने में आता है? कौन-सा टास्क करना आपको सबसे ज़्यादा अच्छा लगता है? जी, मुझे पोस्टिंग का टास्क अच्छा लगता है, वो ईज़ी भी है और इज़िली हो भी जाता है। और सबसे मुश्किल? सबसे मुश्किल है जो लाइक एआई सेशन नहीं, इंटरव्यू वाला थोड़ा मुश्किल लगता है, बाकी ईज़ी है। अच्छा, इंटरव्यू करना मुश्किल लगता है। नाज़रीन, हम आपको ये बताते चले, माशाल्लाह माशाल्लाह मोहित को लेवल 1 का स्टूडेंट जॉइन किए हुए अभी तकरीबन 1.5 मंथ हो चुके हैं, लेकिन मोहित के अंदर बहुत ज़्यादा पॉजिटिव चेंज है। ये अपनी बात को कह लेते हैं। जब पहले ये क्लास में आए थे, तो इनको बहुत मुश्किल होती थी बात करने में, कहने में, खामोशी से अपना काम करते रहते हैं। लेकिन ये बहुत बड़ी बात है कि इनके अंदर एक कॉन्फिडेंस डेवलप हो चुका है और अब ये आहिस्ता-आहिस्ता इंटरव्यूज़ की तरफ आ रहे हैं। दिस इज़ अ बिग पॉइंट। ओके बेटा। अच्छा बेटा, ये बताएँ आप कि अब तक आपने जो सर रेहान का टीचर ट्रेनिंग बूट कैंप जॉइन किया है, आपने कौन-कौन सी स्किल्स सीख ली? कौन-कौन से एआई टूल्स सीख लिए आपने? जी, मैंने उससे लाइक कैनवा पोस्ट सीखी है और लाइक फेसबुक अकाउंट को यूज़ करना और लिंक्डइन यूज़ करना, यूट्यूब यूज़ करना, ये सीख लिया मैं। माशाल्लाह, माशाल्लाह। और यहाँ हम ये बताते चलें कि
सर रेहान के जो टीचर ट्रेनिंग बूट कैंप है वहाँ पर लेवल 1 में बहुत से एआई टूल सिखाए जाते हैं। जैसे हमें पोस्टिंग करना होती है चैट जीपीटी के साथ, फिर इसके अलावा स्ट्रीम यार्ड पे हम लोगों ने इंटरव्यू कंडक्ट करने होते हैं, को पायलट से बात करनी होती है, सिस्म से बात करनी होती है। इसके अलावा हमें टेड टॉक्स देखनी होती हैं, इनके रिव्यूज़ देने होते हैं। इसके अलावा मोहित ऐड करें आप भी, हाँ जी, हमें सुनो या इसे सॉन्ग बनवाने होते हैं। और इसके अलावा भी हम क्या करते हैं, और भी बहुत कुछ साथ-साथ कर रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह से, और हमें बहुत मज़ा आ रहा होता है ये काम करने से। यहाँ पर आपको ये बताती चलूँ कि सर रेहान का जो टीचर ट्रेनिंग बूट कैंप है वो इतना अच्छा डिज़ाइन हुआ है। यहाँ पर पकाकर खिलाया नहीं जाता, बल्कि स्टूडेंट्स को मेहनत करनी पड़ती है और खुद पकाकर खाना पड़ता है। तो मोहित बेटा, मैं आपको ये आपसे पूछना चाहूँगी कि आपको क्या फ़ायदा महसूस हो रहा है खुद अपनी ज़ात में? आपको क्या लगता है कि मैंने ये जब से जॉइन किया है, वो जो मैंने मैट्रिक कर लिया है वो एक तरफ, और अब ये जो 1.5 मंथ मैंने यहाँ पर ये सर रेहान का टीचर ट्रेनिंग बूट कैंप जॉइन किया, तो मेरे अंदर क्या चेंज आया? आप क्या पॉज़िटिव चेंज खुद में देखते हैं? अनम्यूट करें बेटा आप खुद को। जी, मेरे में काफ़ी चेंजिंग आई है, लाइक कॉन्फिडेंस मेरा थोड़ा बिल्ड हुआ है और मैं अच्छा फील करता हूँ। लाइक मैं वीडियोस नहीं बनाता था, तो वीडियोस वगैरह कैमरे के सामने आना, तो ये सब चीज़ें मेरी बिल्ड हुई हैं। माशाल्लाह, माशाल्लाह, बहुत खूब बेटा, बहुत खूब। अच्छा बेटा, जैसा कि हमारा टॉपिक है एआई इम्पैक्ट ऑन एजुकेशन, तो आप ये बताएं कि असल में एआई है क्या? एआई क्या है? जी, ये ऐसी टेक्नोलॉजी है जो कंप्यूटर और मशीनों को इंसानी ज़हनियत की तरह सोचने, सीखने और मसाइल हल करने और फैसले करने के लिए, जैसे जैसे कि चैट जीपीटी या गूगल का काबिल बनाती है। मिसाल के तौर पर एआई सब वॉइस असिस्टेंट, ट्रांसलेट एक ऐसा स्मार्ट एआई टूल है तालीम में, जिससे तलबा को उस्ताद दोनों की मदद करता है। ओके, बहुत खूब। अच्छा बेटा, ये बताएं कि आज के दौर में तालीम के शोबे में एआई की अहमियत क्यों बढ़ रही है? जी, आज दुनिया में बहुत तेज़ी से डिजिटल हो रही है, इसलिए तालीम को भी जदीद टेक्नोलॉजी के साथ आगे बढ़ना ज़रूरी है। एआई हर तलबा इल्म की रफ्तार के मुताबिक सीखने में मदद करता है, उस्ताज़ा का वक़्त बचाता है, माहिरी तालीम मवाद फ़राहम करती है और सीखने को ज़्यादा दिलचस्प बनाती है। यही वजह है कि दुनिया भर की तालीमी अदारे एआई को अपना रहे हैं। बहुत खूब बेटा। अच्छा, एआई रवायती क्लासरूम को किस तरह तब्दील कर जी, पहले तालीम सिर्फ किताब, ब्लैक बोर्ड और लेक्चर्स वगैरह? इलेक्टिव महदूद थी, लेकिन अब एआई की मदद से तलबा वीडियो, इंटर इंटरनेट और को इंटरेक्टिव क्विज वगैरह होते हैं, वर्चुअल लेंसेज वगैरह होते हैं, वर्चुअल लैब्स होती हैं। और स्मार्ट लिंक पैड और फॉर्मर्स के ज़रिए सीख रहे हैं। एआई उस्ताद को भी तलबा की कारकर्दगी समझाने में मदद देती है, जिससे जिससे हर तलबे इल्म पर ज़्यादा तवज्जो दी जा सकती है। बिल्कुल। अच्छा बेटा, ये बताएं तुलबा के लिए एआई का सबसे बड़ा फ़ायदा क्या है? तलबा का किसी भी वक्त सीखने का मौका फ्राहम एआई करते हैं। अगर किसी तलबा इल्म को कोई सबक समझ मुश्किल एआई ना आए, तो वो बार बार सवाल पूछ सकते हैं।
अच्छा नाज़रीन, यहाँ और मैं आपको जी, जी। मौज़ूआत को इन आसान अल्फाज में समझाती हैं, रिसर्च में मदद करती हैं, ज़ुबानें सीखते हैं और इम्तहानात की तैयारी में भी रहनुमाई फ़राहम करते हैं। इससे तलबा को एतमाद भी बढ़ता है। बहुत खूब। अच्छा बेटा, यहाँ हम आपको बताते चलें और अपने देखने वाले नाज़रीन को बताते चलें कि एआई जब से आई है, इसने हर मैदान में तहलका मचा के रख दिया है। एआई वो टेक्नोलॉजी है जो कि कंप्यूटर को इंसानों की तरह सोचने और समझने की सलाहियत देती है। कंप्यूटर जब इंसानों की तरह सोचता है, तो हमसे ज़्यादा अच्छा काम करता है। जैसे देखिए, एक इंसान है, जब वो थक जाता है, उसकी कैपेसिटी होती है, वो उतना ही काम कर सकता है। लेकिन लैपटॉप या कंप्यूटर से हम ये वो टेक्नोलॉजी है जो ना थकने वाली है, और हम इससे इंसान की कैपेसिटी से ज़्यादा काम ले सकते हैं, और ये इंसानों से ज़्यादा फास्टर काम कर रही है। तो असातिज़ा किराम को उसका सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि वो इससे प्रेजेंटेशंस बना सकते हैं, इससे पेपर्स बना सकते हैं, इससे लेसन प्लानिंग करवा सकते हैं, इससे क्लास में जाने से पहले स्टोरी बनवा सकते हैं और स्टोरी टेल कर सकते हैं। और स्टूडेंट्स के लिए सबसे बड़ा फ़ायदा इसका ये है कि स्टूडेंट अपनी रफ्तार के मुताबिक एआई से सीख सकते हैं। मोहित बेटा, फ़र्ज़ करें कि आप क्लास में मौजूद हैं और कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो शाय होते हैं क्लास में, वो टीचर से ज़्यादा क्वेश्चन नहीं कर पाते। तो पहले तो वो स्टूडेंट परेशान होते थे कि अब कल जाके किससे पूछूंगा, अपने दोस्त से पूछूंगा, पता नहीं वो भी सही जवाब देगा नहीं देगा, टीचर से पूछूंगा कैसे पूछूंगा, तो इसी कश्मकश में उसका टाइम भी वेस्ट हो जाता है, उसको वो टॉपिक भी क्लियर नहीं होता। लेकिन क्या होता है अब कि अगर फर्ज करें किसी बच्चे को अपना कोई टॉपिक स्कूल में समझ नहीं आया, तो वो घर आकर चैट जीपीटी से सवाल कर सकता है कि आज क्लास के दौरान मुझे ये बात समझ नहीं आई थी, मुझे डिटेल में समझाएं। और अगर चैट जीपीटी से वो रहनुमाई लेगा या कोई भी एआई टूल से वो रहनुमाई लेगा, तो क्या होगा कि एआई उसको बेहतर अंदाज में जो है वो उसको बताएगा। फर्ज करें उसको समझ नहीं आती, वो फिर से ये क्वेश्चन करे कि मुझे अभी भी समझ नहीं है, मुझे इससे मजीद आसान करके बता, तो वो उसे मजीद आसान करके बताएगा। तो क्या होगा कि जो आज के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए भी एआई ने बहुत ज़्यादा आसानियां कर दी हैं। बच्चे अपनी रफ्तार के मुताबिक सीख सकते हैं। जब वो स्कूल से आ जाते हैं तो उसे उन्हें अगले दिन का वेट नहीं करना पड़ता, वो बैठ कर एआई की हेल्प लेकर अपने टास्क को कंप्लीट कर सकते हैं। लेकिन मोहित बेटा, जहाँ पर इतने फायदे हैं, वहां पर आप क्या समझते हैं, ये कुछ नुकसान ही है या सिर्फ सारे फायदे हैं? जी, एक बहुत फ़ायदे हैं, लाइक जो हमें अपने लेसन में समझ नहीं लगती, हम एआई से बात करके लाइक उसको बता के हम अपने लेसन में बहुत ज़्यादा उसमें आसानी पैदा होती है, हमें समझ आ जाती है। लाइक हमें अगर स्कूल में कुछ समझ ना आए, तो हम घर आके अपना चैट जीपीटी से लाइक बात करें तो उसे अपना टॉपिक दें, तो लाइक वो हमें बहुत अच्छे तरीके से गाइड कर देता है, जिससे हमें बहुत समझ लग जाती है। बिल्कुल, बहुत खूब। अच्छा मोहित, ये बताएं कि क्या कोई नुकसान है आपकी नज़र में एआई का, बच्चों को लेकर, स्टूडेंट्स को लेकर? नो, इससे लाइक नुकसान तो कोई नहीं है मेरे नज़र में। जी बिल्कुल, जहाँ बेटा देखें हर चीज़ के फ़ायदा होता है, वहाँ पर उस चीज़ का नुकसान भी होता है, लेकिन ये डिपेंड करता है कि इस्तेमाल करने वाला कैसा है। अगर फ़र्ज़ करिए कोई स्टूडेंट ऐसा है जिसे क्लास में टीचर ने प्रेज़ेंटेशन दी है, कल आप लोगों ने इस पे बना कर लानी है और उसे प्रेज़ेंट करना है बड़े अच्छे तरीके से, तो क्या है, एक बच्चा क्या करेगा, आता है सारा का सारा कॉपी पेस्ट करके उसको ले जाता है, तो फिर क्या होगा कि बच्चा अपनी सोच से वो काम नहीं कर रहा ना। अब वो सारा का सारा ही अगर एआई टूल को इस्तेमाल के काम करेगा, तो फिर उसकी अपनी क्रिटिकल थिंकिंग तो मुतासिर हो जाएगी। अब क्या होगा, अगर बच्चे बिल्कुल वो एआई का इस्तेमाल करें, लेकिन बिल्कुल कॉपी पेस्ट वाला काम ना करें, अपना दिमाग इस्तेमाल करें, हतमी फैसला उनका अपना हो, क्योंकि देखें एआई को इन्फॉर्मेशन देने वाला भी कौन है, एक इंसान है ना। तो हम जब उसे कोई इन्फॉर्मेशन देते हैं वो गलत भी हो सकती है। लिहाजा बिल्कुल ऐसा ना हो कि आपने टोटल का टोटल कॉपी पेस्ट किया और वो कर लिया। इससे क्या होगा कि बेटा, जो हमारी नई जनरेशन आ रही है, उनकी क्रिटिकल थिंकिंग बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब होगी। अगर हम सारा का सारा एआई पर इन्हिसार करेंगे, और एक वक्त ऐसा आएगा अगर हमारे पास एआई मौजूद नहीं होगा, ऐसा होगा नहीं, लेकिन फ़र्ज़ करें कभी आपको वो अवेल नहीं है, तो आपका अपना दिमाग काम नहीं करेगा। तो आप बेशक एआई को एक टूल समझकर इस्तेमाल करें, एक मुआविन समझ कर इस्तेमाल करें, लेकिन ये मतलब नहीं है कि आप सारा का सारा काम एआई से करवाएँ और खुद बिल्कुल हाथ पे हाथ धरे बैठे रह जाएँ।
اساتذہ کرام کے لیے بھی بچے بہت زیادہ فائدہ ہے اس کا۔ اساتذہ کرام جیسے فرض کریں بیٹا پہلے پیپرز بناتے تھے تو کافی ٹائم ان کا پیپر بنانے میں لگ جاتا تھا، اب کیا ہے کہ وہ اے آئی کا استعمال کر کے بہت سے پیپر بنا سکتے ہیں۔ ٹیچرز حضرات بہت کم ٹائم میں لمیٹڈ ٹائم میں سلیبس بنوا سکتے ہیں اور اپنا وہ ٹائم وہ اپنے بچوں کی کوالٹی کو بوسٹ کرنے کے لیے لگا سکتے ہیں۔ تو موہت بیٹا یہ بڑی خوشی کی بات ہے کہ ماشاء اللہ آپ بھی اے آئی کو سیکھ رہے ہیں، سمجھ رہے ہیں۔ اب آپ یہ دیکھیں یہ آپ کی بھی ایک ایجوکیشن ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو بھی اے آئی ٹولز ہیں کیا وہ آپ کی ہیلپ کرتے ہیں کام کرنے میں؟ جی میری جو بھی لائک پرابلم ہوتی ہے اپنے کو سے اپنے اس کو سولو کرتا ہوں، مجھے سمجھ لگتی ہے تو میری وہ کافی ہیلپ کرتے ہیں تب میرا ٹائم بھی بچتا ہے۔ بالکل۔ اچھا یہاں پر ناظرین ہم آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ موہت جو ہے وہ ہر کام میں اے آئی کی ہیلپ لے کر کرتے ہیں۔ کوئی کام انہیں مشکل لگتا ہے، کوئی ٹاسک انہیں مشکل لگتا ہے، فرض کریں اگر ڈیورنگ دا کلاس کوئی وجہ ہوئی اور وہ نہ پوچھ سکے تو وہ اس کی بھی ہیلپ لے لیتے ہیں اے ٹولس کی، اور ان کو اچھے سے سمجھ آ جاتا ہے کہ مجھے اس کام کو کیسے کرنا ہے۔ اس کے علاوہ ہم آپ کو یہ بتاتے چلیں ناظرین کہ اے آئی نے اتنا تہلکہ مچا دیا ہے، اور یہ ہمارے ٹاسک کا بھی ایک حصہ ہے کہ آپ اے آئی کی ہیلپ لے کر کوئی بھی نئی زبان سیکھ سکتے ہیں۔ جیسے دیکھیں ہم لوگ ابھی انگلش جو ہے نا ہمارے تقریباً ہم نے جو سیشن کرنے ہوتے ہیں وہ ہم نے انگلش میں کرنے ہوتے ہیں، تو یعنی اے آئی سے بات کرنی ہوتی ہے، اس میں ہمارے پاس چیٹ جی پی ٹی سے میں بات کرنی ہوتی ہے، سیسمی سے بات کرنی ہوتی ہے، کو پائلٹ سے بات کرنی ہوتی ہے۔ تو جب ہم انگلش میں بات کرتے ہیں اس سے تو پھر کیا ہوتا ہے، اس سے ہماری لینگویج اسکل بھی ڈیولپ ہوتی ہے۔ تو ناظرین یہاں پر میں آپ کو یہ بات کہتی چلوں کہ اگر آپ چاہے انگلش سیکھنا چاہیں، اردو سیکھنا چاہیں، جاپنیز سیکھنا چاہیں، عربک سیکھنا چاہیں، آپ جو بھی لینگویج سیکھنا چاہتے ہیں تو آپ اگر ڈیلی 10 منٹ صرف اور صرف اگر آپ اے آئی سیشن کر لیں، 10 منٹ اے آئی سے بات کر لیں، چیٹ جی پی ٹی سے بات کر لیں، کو پائلٹ سے بات کر لیں، سسمی سے بات کر لیں، اور بھی بہت سے ٹولز ہیں، اگر آپ ان کا استعمال کریں گے بات چیت کے لیے تو آپ یہ محسوس کریں گے کہ وہ کام جو آپ سالوں میں نہیں کر سکے وہ آپ چند دنوں میں کرنا شروع کر دیں گے۔ لیکن اس کے لیے شرط کیا ہے کہ آپ کو ڈیلی چیٹ جی پی ٹی کو یا ڈیلی اے آئی ٹولز کو ٹائم دینا ہوگا۔ آپ ڈیلی کا کوئی ٹائم 10 سے 15 منٹ کا سیٹ کر لیں اور انگلش میں بات کریں۔ اس سے کیا فائدہ ہوگا، آہستہ آہستہ آپ کو اس کا ایسنٹ آپ جو ہے نا وہ اڈاپٹ کرنا شروع کر دیں گے، آپ کو ان کی بات کی سمجھ آنا شروع ہو جائے گی اور آپ کے اندر کانفیڈنس ڈیولپ ہونا شروع ہو جائے گا، آپ آہستہ آہستہ بولنا سیکھ جائیں گے۔ اب دیکھیں جیسے ہم اکیڈمیز میں جاتے ہیں، بعض علاقوں میں تو بہت ہی اسٹینڈرڈ والی اکیڈمیز ہوتی ہیں، لیکن بعض علاقوں میں بس ایسے ہی ہیں، تو لوگ وہاں پر اتنی اپنی بھاری بھرکم فیس ادا کرتے ہیں اور اتنا ٹائم وہاں پر دیتے ہیں، 2 2 گھنٹے، ان کے لیے آنا جانا کتنا مشکل ہوتا ہے، اور آج کل تو اور بھی مشکل ہو گیا۔ تو آپ یہ دیکھیں کہ اے آئی ہمارے ساتھ فری میں بات کرتی ہے، ہمیں کوئی فیس ہمیں پے نہیں کرنا پڑتی، پھر اپنی کمفرٹ ٹائم کے مطابق ہم اس کے ساتھ دن میں کوئی بھی 10 منٹ بات کر سکتے ہیں۔ یہ آپ اپنی عادت بنائیں، موہت آپ بھی بیٹا اپنی عادت بنائیں کہ آپ کم از کم دن میں 10 منٹ اے آئی کو ضرور دیں انگلش میں بات کرنے کے لیے، تاکہ آپ کی انگلش لینگویج اسکل جو ہے وہ زیادہ ڈیولپ ہو جائے، اور اس کی کوئی فیس نہیں ہے، کوئی جھجک نہیں ہے، کوئی مسٹیک ہو جاتی ہے ڈزنٹ میٹر، اے آئی بڑے اچھے طریقے سے اس کو وہ جو ہے نا کریکٹ کرتے ہیں۔ جیسے کوئی بچے ہیں وہ شائع ہوتے ہیں، وہ ٹیچر کے سامنے بات نہیں کر پاتے، ان کو شائع محسوس کرتے ہیں کہ بھائی ہماری اگر مسٹیک نکل گئی ساری کلاس کے سامنے ہمیں انسلٹ کر دیا جائے گا، تو اے آئی ایسا نہیں ہے، آپ 100 دفعہ پوچھیں آپ کو 100 دفعہ آنسر ملے گا اور بڑا کول آنسر ملے گا۔ تو ایسے ٹیچر کو تو مجھے لگتا ہے سبھی ڈھونڈتے ہوں گے کہ کہیں سے ہمیں مل جائے، پھر فری میں، اور پھر سب سے بڑی بات آپ کوئی بھی اپنے ٹائم کے مطابق اس سے بات کر سکتے ہیں۔ تو دیکھیے اے آئی کا کتنا فائدہ ہے، آپ لینگویج سیکھ سکتے ہیں، ایون کہ اے آئی جو ہے اس نے ایجوکیشن کے اندر جو ہے وہ کام کو بہت آسان کر دیا ہے، بہت منظم کر دیا ہے۔ اب اگر آپ نے وہ ٹائم جو ہے اپنا لگانا تھا مینجمنٹ کے کاموں میں یا دوسرے کاموں میں، اب وہ کام اپنے بچوں کی ایجوکیشن کی کوالٹی کو بوسٹ کرنے میں لگا سکتے ہیں، اور اپنے غیر ضروری کام، غیر ضروری تو خیر انہیں نہیں کہا جا سکتا، وہ کام جو بہت زیادہ ٹائم ٹیکنگ ہے اور وہ کام اے آئی چند سیکنڈز میں کر سکتا ہے، تو آپ اس میں اے آئی کا سہارا لیں۔ آہستہ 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 اے آئی بے شک کچھ لوگوں کے دل میں یہ خیال ہوتا ہے، موہت میں یہ سوال آپ سے ہی کرنا چاہوں گی، کچھ لوگوں کے دل میں یہ خیال ہوتا ہے، وہ ڈرتے بھی ہیں اس بات کو لے کر
کہ اے آئی جو ہے وہ فیوچر میں اساتذہ کی جگہ لے لے گا؟ جب اے آئی نے ہر جگہ اتنے اثرات چھوڑ دیے ہیں تو کہیں ایسا ہی نہ ہو کہ ٹیچرس کو کمرے سے ہٹا دیا جائے اور اے آئی سے سارے کام کروائے جائیں؟ آپ کیا سمجھتے ہیں، ایسا ہوگا کبھی؟ شکریہ، آپ کی آواز نہیں ہے. جی، میں آپ سے یہ کہہ رہی ہوں کہ دیکھیں فیوچر میں لوگوں کو یہ ڈر ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو جائے کہ اے آئی سے ہی سارا کچھ کروایا جائے اور ٹیچرس کو کمرہ امتحان سے نکال دیا جائے، یا کمرہ جہاں جو پڑھانے کا کمرہ ہے وہاں سے نکال دیا جائے۔ آپ کو لگتا ہے کہ کیا اے آئی اساتذہ کی جگہ لے لے گی؟ جی، میرے خیال میں اے آئی اساتذہ کی جگہ لے سکتی ہے، لیکن کچھ حد تک۔ کچھ حد تک. لیکن وہ جو لائک اساتذہ کی بھی ہمیں ضرورت ہوتی ہے، تو ہم ان سے بھی کچھ سبق سیکھتے ہیں، اور وہ ہمیں بہت بہت اچھا گائڈ کرتے ہیں. بہت خوب، بہت خوب۔ محض لیڈرشپ والا کا یہ کہنا ہے کہ بے شک اے آئی جو ہے وہ اساتذہ کی جگہ لے سکتا ہے، لیکن کچھ حد تک، کچھ حد تک، کیونکہ اے آئی جو انسانی رویہ ہے، جو ایک انسان کا انسان کے ساتھ ریلیشن ہوتا ہے، ایک ٹیچر کا بچوں کے ساتھ ایک جو کنیکشن ہوتا ہے، وہ کبھی بھی اے آئی کے ساتھ ہمارا بلڈ نہیں ہو سکتا۔ اور جو کام ایک ممتا یا ایک ٹیچر، ایک استاد بچے کو سکھا سکتا ہے، جو اخلاقیات، جو رویے جو ہمیں ایک استاد سکھا سکتا ہے، وہ ہمیں اے آئی نہیں سکھا سکتا۔ تو اے آئی جو ہے وہ بیسیکلی ان اساتذہ کرام کی جگہ لے لے گا جو اے آئی کو نہیں سیکھ رہے، لیکن وہ اساتذہ کرام جو اے آئی کو سیکھ رہے ہیں ان کی جگہ کوئی نہیں لے سکتا، وہ ہمیشہ لیڈ کریں گے۔ لہٰذا یہ آج کل کے دور کی اشد ضرورت ہے کہ سب کو اے آئی سیکھنی چاہیے، کیونکہ جب آپ کو یہ پتہ چلے گا کہ میرا یہ کام جو ہے نا وہ دنوں کا کام یا گھنٹوں کا کام سیکنڈز میں ہو رہا ہے، تو پھر یہ بڑی بیوقوفی ہوگی نا کہ پھر بھی ہم یہی کہیں کہ نہیں نہیں ہم نے مہینوں میں یہ کام ختم کرنا ہے، نہیں نہیں ہم نے سالوں میں ختم کرنا ہے۔ تو پھر اوبویسلی ایسا ہی ہوگا، اور یہ آج کل کے دور کی اشد ضرورت ہے کہ وہ لوگ معاشرے کی ڈیمانڈ ہوں گے، وہ لوگ دور کی ڈیمانڈ ہوں گے جو لوگ اے آئی کو سیکھ رہے ہیں یا جو اے آئی کو لے کر اپنے کام کو اچھے طریقے سے منظم کرنا چاہتے ہیں۔ اور جو لوگ اپنے کام کو لے کر اے آئی کو لے کر نہیں چلیں گے وہ لوگ پیچھے رہ جائیں گے، کیونکہ ان کی ڈیمانڈ آہستہ آہستہ ختم ہوتی جا رہی ہے۔ موہد بیٹا، میں آپ سے یہ کہنا چاہوں گی کہ کیا آپ اے آئی کو مزید سیکھنا چاہیں گے؟ کیا آپ لیول 2 کے اسٹوڈنٹ بنیں گے؟ کیا آپ کے اندر یہ شوق موجود ہے کہ اس کے بعد میں لیول 2 کروں گا، یا اس کے بعد آپ اپنی کنٹینیو جو آپ کی اسٹڈی ہے، روایتی اسٹڈی، آپ اس کو جاری رکھیں گے؟ جی، میں اس کورس کو نیکسٹ کنٹینیو رکھوں گا، اور میں چاہتا ہوں کہ میں لیول 2 بھی کروں، تاکہ اس کے ٹاسک بھی اپنی کر سکوں اور میں اپنا سرٹیفکیٹ لے سکوں. اچھا موہد، آپ ہمارے دیکھنے والوں کو کیا پیغام دیں گے آخر میں؟ آپ کی طرف سے ایک اچھا سا پیغام دے دیں۔ جی، میں انہیں یہی کہوں گا کہ آپ اپنی اسکلس پر فوکس کریں، اپنی لائک جو فزیکل اسٹڈیز کر رہے ہیں اس کے ساتھ ساتھ اپنی اسکل پر فوکس کریں، تاکہ وہ کچھ لائک ان کے پاس اسکل ہوگی تو وہ کچھ بنیں گے. لائک جو آج کل کا اوور آل چل رہا ہے تو اس میں اے آئی کی تو بہت ڈیمانڈ ہے، اور جو ہماری ڈگریز ہیں لائک ان کی ڈیمانڈ نہیں ہے، ان کو کوئی نہیں پوچھتا. ہمارے پاس اسکلس ہوں گی تو ہم کچھ کر سکیں گے. تو میرا یہی پیغام ہے کہ وہ زیادہ سے زیادہ اے آئی اسکل سیکھیں، اسپیشلی ریحان اسکول سے. تو ان کے بہت اچھے بوٹ کیمپس ہیں، اور ان کے تو فری بوٹ کیمپس بھی ہیں، اگر وہ کوئی جوائن کرنا چاہے تو وہ ضرور کریں. موہد بیٹا، آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے اپنا قیمتی ٹائم ہمیں دیا اور اپنی جرنی سے ہمیں آگاہ کیا۔ آپ نے اپنی جو مائنڈ میں آپ کی ماشاءاللہ اتنی چھوٹی سی عمر میں آپ نے اتنے اچھے سے ٹاپک کو ڈیفائن کرنے کی کوشش کی ہے، اور یہ میرے لیے بہت بڑی بات ہے کہ ایک ایسا بچہ جو ماشاءاللہ جس نے کبھی انٹروڈیوس نہیں کیے، جس نے کیمرہ کبھی فیس نہیں کیا، جو ہمارے سامنے بیٹھے ہیں اپنے فیس کو لے کر انٹرویو کرنے کے لیے، یہ بہت بڑا بگ پوائنٹ ہے، بہت بڑا بگ پوائنٹ ہے۔ سب سے بڑی اچیومنٹ یہ ہے کہ آپ کیمرے کے سامنے بیٹھے ہیں، آپ ہم سے بات کر رہے ہیں۔ انشاءاللہ وہ وقت دور نہیں ہے موہد
کہ آپ کم ہی وقت میں بات چیت کرنا سیکھ جائیں گے، کیونکہ آپ جانتے تو ہیں لیکن اس چیز کو فیس کرنے میں چونکہ ٹریننگ کی ضرورت ہوتی ہے، تو انشاءاللہ ٹائم لگنے کے ساتھ ساتھ آپ یہ بھی سیکھ جائیں گے۔ تو ناظرین، یہ تھے رہے ہمارے بہت محنتی محت لیڈرشپ والا اسٹوڈنٹ، اور یہ بہت ہی کامیاب ہوں گے انشاءاللہ، کیونکہ یہ محنت بہت زیادہ کرتے ہیں۔ اور ناظرین، میں آپ سے بھی یہی کہنا چاہوں گی، جو لوگ محنت کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کا دوست ہے اور ہمیشہ ان کا ساتھ دیتا ہے۔ اور آپ بھی محنت کریے، کنسسٹنٹ رہیے، اور اے آئی کا ذمہ دارانہ استعمال سیکھیے، کیونکہ آج کل کے دور کی یہ اشد ضرورت ہے اے آئی سیکھنا۔ اے آئی آپ کے کام کو آسان بنا دیتی ہے، منظم بنا دیتی ہے، اور بہت کم ٹائم میں اپنے کام کو کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ پھر ملیں گے کسی نئے انٹرویو میں کسی نئی شخصیت کے ساتھ۔ تب تک اپنا بہت خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔